बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप देख रहे हैं, सबसे पहले तो आप देख रहे हैं डेली टॉप पॉइंट, और इसी तरह सपोर्ट करते रहें, इस तरह मोहब्बत प्यार जगाते रहें। और आज हम इलेक्शन कमीशन में सिक्रूटनी के अमल पे डिस्कस करेंगे। सिक्रूटनी का अमल जो आज दिया गया था अक़लीती सीटों पे, यानी कि मखसूस नशिस्तों के लिए जो कैंडिडेट थे उनकी आज सिक्रूटनी का पहला दिन था। और स्क्रूटनी के लिए तकरीबन सबको 9:30 से लेके जो है ना आगे शाम 4 बजे तक का टाइम दिया गया था। तो जब लोग वहाँ पे स्क्रूटनी के लिए लोग पहुँचे तो उनके साथ हुआ क्या। वहाँ पे पीएमएलएन के लोग भी पहुँचे थे, इस्तेहकाम के भी पहुँचे थे, उसमें टीएलपी के भी पहुँचे थे, उसमें पीटीआई के लोग पहुँचे। जब पीटीआई के लोग पहुँचे तो फिर क्या गेम शुरू हुई। जब वहाँ देखा गया कि उज़्मा बुखारी साहब आई, उनको प्रोटोकॉल से उनकी स्क्रूटनी हो रही है। मरियम औरंगज़ेब आई हैं, उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है पुलिस के, और वुमेन मेल और फीमेल पुलिस की जो नफरी है वहाँ मौजूद है, उन अंदर गई हैं आरओ को मिलने। आरओ की तस्वीर भी मैं साथ शेयर करूँगी। आरओ के साथ मिलने गई हैं, आधा घंटा वो आरओ के साथ मिलती और डिस्कशन करती रही हैं। और पुलिस की एक भारी नफरी जो थी ना वहाँ मौजूद थी, और हम लोग वहाँ खड़े थे और इंतज़ार में थे कि ये बाहर आएंगी तो आगे के सिलसिले जो हैं शुरू होंगे। तो जो ही उन्होंने पीटीआई के लोग अंदर जाने लगे हैं अपने सिक्रूटनी के टाइम पे कि हम अंदर जाते हैं और जाके अपनी जो है सिक्रूटनी कंप्लीट करवाते हैं कि कानूनी अमल है इसको प्रोसेस करते हैं। तो जो ही वो गेट के पास गए हैं तो एक दाढ़ी में वाला शख्स था जिसने कहा जी आप कौन है। तो उन्होंने कहा जी हम तो पीटीआई के लोग हैं और हम जो है मखसूस नशिस्तों के लिए हमारी सिक्रूटनी का 10 बजे का टाइम दिया गया था तो हम इसलिए आए। तो उन्होंने कहा आप होते कौन हो, आप अंदर कैसे आ सकते, आप लोग अंदर नहीं आ सकते, चले निकले बाहर निकले, यहाँ नजर ना आए। उसका दाढ़ी वाले इस शख्स का ये जो तकिया कलाम था, जो उसका बोलने का अंदाज था, इंतहाई बदतमीज था, इंतहाई घटिया उसका जो था ना तरीकाकार था। और उसके बाद उनको बताया गया कि आप रोक नहीं सकते, सिक्रूटनी का जो प्रोसेस है वो आप लोगों ने हमें टाइम दिया है, आप आरओ से बात करें जाके। कहता जी कोई आरओ नहीं, कौन सा आरओ, कोई आरओ नहीं, आप जाए यहाँ से, आपका बल्ला खत्म हो गया है। ओ भाई बल्ला आपने कैसे खत्म कर लिया। जब आप वेबसाइट पे जाते हैं इलेक्शन कमीशन की, वहां पे पीटीआई का नाम मौजूद है, तो पीटीआई कैसे खत्म होगी। वो उनके सिक्योरिटी के लिए क्यों अंदर नहीं भेजा जा रहा। कहते जी नहीं जा सकते, बाहर निकले। उन्होंने खवातीन को बाहर निकाल दिया। बाहर आए हैं तो मीडिया मौजूद था, प्रोटेस्ट शुरू हो गया। प्रोटेस्ट शुरू हुआ तो बयान रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दिया। एक मोहतरमा ने कहा जी सहाफ़ियों को भी लताड़ा। उन्होंने कहा जी आप सहाफ़ी लफाफे हैं और हम लफाफों में इंटरव्यू नहीं देंगे, हम अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड तो ज़रूर करवाएंगे लेकिन लफाफों की जो हमारी फेवर में नहीं है या हमारे लिए इंसाफ के तौर पे हमारे साथ नहीं है, हम उनको इंटरव्यू नहीं देंगे। उस पे सहाफ़ी नाराज़ भी हुए, लेकिन ये है कि थोड़ी बहुत जो है ना बात करने के बाद जो है उनको इंटरव्यू जो हमने प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया। तो तकरीबन 3 से 4 मिनट प्रोटेस्ट रिकॉर्ड होने के बाद जो है वो आरओ ने अपना अंदर से बंदा भेजा। एसी जो था और डीसी दो बैठे हुए थे, उन्होंने जो है बंदा भेजा अंदर से कि जो खवातीन बाहर प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कर रही हैं या पीटीए जो लोग हैं कैंडिडेट हैं वो प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवा रहे हैं, उनको अंदर बुला ले, हम उनकी बात सुनेंगे। तो जब अंदर गए तो उन्होंने बड़े तहम्मुल से बात सुनी, बड़े प्यार से बात सुनी। तो उन्होंने कहा जी हम आपके जो है आपका केस चूंकि कोर्ट में लगा हुआ है। तो हमने कहा कि बिल्कुल हमारी जो पार्टी है पीटीआई के जो हमारे वकील हैं गोहिर साहब और अली जफर साहब, वो अपनी पिटीशन लेके पेशावर हाई कोर्ट में चले गए हैं और हमारा बल्ले का निशाना हमें वापस मिल जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन आप स्क्रूटनी के अमल से हमें गुजारें ताकि हमारी जो है सीटें मिस ना हो, हमारी जो हमने अप्लाई किया है वो मिस ना हो। तो उन्होंने कहा कि अगर हम इस पे हम बात कर लेते हैं, लेकिन आप अपना जो प्रोटेस्ट है उसको रोकें और हम आपसे बात करते हैं, हम आपको पर ज़रूर फैसिलिटेट करेंगे। उनका ये जो बिहेवियर था बड़ा खुशाइन था, वो चाहे वो अपनी सीट को बचाने के लिए या वो मीडिया के अताब से बचने के लिए उन्होंने ये जो तरीकाकार अपनाया था, वो बहरहाल हौसला अफजा था। उन्होंने अदब एहतराम के साथ हमें जो है ना, यहाँ तक कि एसी साहब ने चाय पिलाने की भी ऑफर की कि हम आपको चाय वगैरह मंगवाएं पियेंगे। हमने कहा थैंक यू सो मच, हम अपने काम के लिए आए हैं और हमें अपना काम करवा दें, स्क्रूटनी के अमल से हमें गुजार दें और हम बस हमारा तो और कोई इश्यू नहीं है, हम ताकि बाकी आने वालों को भी बता दें। तो उन्होंने कहा जी आप डीसी साहब के पास चले जाएं और वहाँ पे जाके आप अपनी सारी बात बताएं और अब ना वो हम जिस दिन आपका जो है कोर्ट से फैसला आ जाएगा, आपका बल्ले का निशान वापस आ जाएगा, पार्टी को लो हो जाएगा, तो हम आपकी सिक्रूटनी आपको कॉल करके बुलाएंगे और आपकी सिक्रूटनी होगी।
تو ہمیں ادھر لے جایا گیا، تو عظمیٰ بخاری وہاں چونکہ سکروٹنی کے لیے وہاں اندر بیٹھی ہوئی تھی ڈی سی صاحب کے پاس، تو کافی ساری پولیس کی نفری تھی جو ہمیں ہنس ہنس کے دیکھ بھی رہی، تو ہم نے ایک پولیس والے سے کہا کہ اب ہنس لیں، ہمیں رات کو ریسٹ کرنے آنا ہے، ہمیں اٹھانے آنا ہے، نامعلوم کرنے آنا ہے، اس لیے آپ ہنس رہے ہیں؟ تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اتنی دیر میں عظمیٰ باہر نکلی ہیں، اور تھوڑا سا باہر آ کے ایک کینڈیڈیٹ نے نا تھوڑا سا نعرہ بھی لگانا شروع کر دیا، جس کو ہم نے منع کیا کہ آپ نعرہ نہیں لگائیں، کیونکہ یہ آر او کا آفس ہے اور یہاں ہمیں اسکروٹنی کے عمل سے گزرنا ہے۔ تو اس طرح کر کے انہوں نے کہا جی آپ ہمارے ساتھ ایک تصویر بنا لیں اور اپنے پاس محفوظ کر لیں، اور آپ کو ہم انشاءاللہ جو ہی آپ کا بلے کا نشان واپس آئے گا ہم آپ کو کال کریں گے، آپ اسکروٹنی کے لیے تشریف لائیں۔ چونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہم کینڈیڈیٹ کے جو لسٹ میں نام تھے وہی لوگ وہاں پہ جو تھے اسکروٹنی کے لیے آئے تھے، جن کے نامینیشن پیپر جمع ہوئے ہیں لیکن پارٹی کی نے نام نہیں بھیجے ہیں، ان کو اسکروٹنی پہ آنے کی ضرورت نہیں تھی۔ تو چونکہ ہمارے لسٹ میں نام تھے تو ہم اسکروٹنی کے لیے گئے، اور آر او صاحب نے پھر ڈی سی صاحب کو بھیجا، اور ڈی سی صاحب نے ہمارے ساتھ ایک تصویر لی جو ہم نے ایک اس کو ریکارڈ کر لیا۔ تو انہوں نے ہماری جو سلپس تھیں ان کے اوپر جو ہے انہوں نے اپنا سلپ کے اوپر جو ہے ہمیں لکھ کے دیا کہ آپ لوگ 26 تاریخ کو اس ٹائم یہاں پہ آئے ہیں سیکروٹنی کے لیے، اور آپ کی سیکروٹنی کے لیے ہم نے آپ کو ٹائم ایکسٹینڈ کر دیا، اب 29 کو آپ لوگ تشریف لائیں، جب کورٹ فیصلہ کر دے گی تو آپ کی سیکروٹنی اسی سال کے اسی مہینے میں ہی انشاءاللہ آپ کی سیکروٹنی ہو جائے گی۔ اس کے یہ ایک اچھا تھا، ہم نے آ کے میڈیا کو بھی بتایا، ہم نے اپنا پروٹیسٹ جو ریکارڈ کرانے کے بعد میڈیا کو یہ بتایا کہ ہمارے ساتھ اسی طرح ہم نے اب ریکارڈ پہ رکھ لے، یہ ان کے لکھے ہوئے آر او کے جو بیٹھتا پی اے اس نے ہمیں لکھ کے دیا ہے، اور ہم انشاءاللہ 29 کو دوبارہ سیکروٹنی کے لیے آئیں گے۔ اب آتے ہیں مارنگ بلوچ کی طرف۔ مارنگ بلوچ کی طرف اس لیے آتے ہیں کہ وہ اس کی شخصیت ہے کیا، وہ ہے کون اور کہاں سے آئی ہے، اور اتنی بہادر کیسے ہے، اتنی پیاری بچی۔ اس کے والد کو 2 سے 3 بار جو ہے نا غائب کیا گیا، وہ 2 سے 3 بار غائب کرنے کے بعد 2013 میں اس کو شہید کر دیا گیا، تو ان کی مسخ شدہ لاش ملی۔ تو وہ چھوٹی بچی تھی، چھوٹی بچی سے جب وہ کراچی چلے گی، اس کی ماں جو ہے ان کو اپنے بچوں کو لے کے کراچی چلے گی، وہاں گمنامی کی زندگی گزارتی رہی۔ چونکہ وہ انٹیلیجنٹ تھی تو وہ پڑھنے میں مصروف رہی، اور اس کا ایک ہی اس کے باپ کا خواب تھا کہ آپ پڑھائی کو جاری رکھو، اور جب آپ پڑھ کے کچھ بن جاؤ گی تو اپنے بہن بھائیوں کے لیے اور ملک کے لیے کچھ ضرور کرنا۔ تو اس کا جب بلان میڈیکل کالج میں ایڈمیشن ہوا تو اس نے سب سے پہلا کام جو تھا، اس نے اپنے اس تحریک کو نا اندر کے جو تھا نا اس کا غبار اس کو نکالنے کے لیے، سیاست میں آنے کے لیے جو ہے نا اس نے کوشش شروع کی۔ تو اس کو ایک کالج کے پرنسپل نے بلایا اور اس کو سپیچ کرنے کے لیے کہا۔ جب وہ سپیچ کرنے کے لیے سٹیج پہ گئی تو وہ کچھ بول نہیں پائی، اس نے زاروں کو تار رونا شروع کر دیا، اور اس نے اپنے اندر کے دکھ کو پہلے آنسوں میں بہایا، پھر وہ سٹیج پر تری اس نے کچھ الفاظ کہے اور اس کے بعد وہ سٹیج سے اتر گئی۔ اس کے بعد تو کچھ عرصے کے بعد اس کے بھائی کی بھی مسخ شدہ لاش ملی، اس کو بھی غائب کر دیا گیا۔ تو پھر اس نے عہد کیا کہ میں اپنے خون کے آخری قطرے تک، جب وہ ڈاکٹر بن گئی، جب وہ اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کر لی، اس کے باپ کی کیونکہ ہدایت تھی کہ آپ نے اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنے ڈاکٹر کے جو فیلڈ ہے اس سے منسلک رہنا، اور اس کے ساتھ سیاست میں آ کے اپنے اپنے جو صوبے کے لیے اپنے ملک کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرنا ہے۔ تو اب وہ عملی میدان میں آئی اور اسلام آباد پروٹیسٹ کے لیے آئی۔ رات کے 1 بجے جب لوگ خواتین مرد سو رہے تھے سڑک پہ، ٹھنڈ کے سردی اسلام آباد میں بہت زیادہ سردی ہوتی ہے، تو ٹھنڈ میں سو رہے تھے، تو ان کو جو بوزر مشین ہوتی ہے پانی والی بڑی والی، اس کے بڑے بڑے پائپوں سے ان کے اوپر پانی پھینکا گیا، جس سے تحریک اور آگے بڑھی اور تیزی سے اوپر کے مراحل میں جانا شروع ہوگی۔ اب کل گزرنے والے کل میں جو ہے مروت صاحب جو ہیں ہمارے شیر افضل مروت صاحب نے ان سے ملاقات کی، اور بہت ساری شخصیات نے ان سے ملاقات کی، اور اس میں حامد میر صاحب نے بھی ملاقات کی، غریدہ صاحب ابھی وہاں پہ گئی اور ان سے بات کی اور عجیب و غریب ان سے سوال کیے۔ تو اس ملک کا باسی، اس ملک سے محبت کرنے والا، اپنی پولیس سے محبت کرنے والا، اپنے جھنڈے سے محبت کرنے والا، اپنی فوج سے محبت کرنے والا، اپنی بارڈر سے محبت کرنے والا، اس مٹی سے محبت کرنے والا ہر بندہ اپنے ملک کی آن بان شان کو سلامت دیکھنے کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کو ہر وقت تیار ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا انشاءاللہ۔ اور آپ سب نے ووٹ کے لیے 8 فروری کو ضرور نکلنا ہے، اپنا ووٹ کا حق ضرور استعمال کرنا ہے، فیصلہ اپنے ضمیر کی عدالت میں کرنا ہے، ضمیر کے مطابق اپنے فیصلہ، ووٹ آپ جس کو بھی دیں، لیکن یہ ضرور دیکھیے گا کہ آپ آئین، قانون اور ملک میں رہتے ہوئے
क्या आप अपना फ़र्ज़ अदा कर सकते हैं? इसके मुताबिक आपने अपने वोट को 8 फ़रवरी को ज़रूर निकलना है, पोलिंग बूथ पर जाना है और वोट का हक इस्तेमाल करना है। और 8 फ़रवरी को अपने बल्ले के निशान को नहीं भूलना, और बल्ला खान से है, खान बल्ले से नहीं है। इस नारे पे आपने यकीन रखना है और वोट आपने ज़रूर करना है। और इसी तरह आपने सपोर्ट करते रहना है। मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों में शेयर कर दें, और कमेंट ज़रूर किया करें। इससे आपके जो मोहब्बत होती है, आपका जो प्यार होता है, उससे मुझे हौसला अफजाई मिलती है, तो मैं आगे बढ़ सकती हूँ। मेरा किसी को डिग्रेड करना मकसद नहीं होता, मेरा हक और सच की बात को करना मकसद होता है। तो इसी के साथ दीजिएगा इजाज़त। डेली टॉप पॉइंट को देखते रहिए और फेसबुक पे भी इसको आप सर्च कर सकते हैं, नसीम शेरवानी के आप इसको सर्च कर सकते हैं नसीम अख्तर के नाम से भी, नसीम शेरवानी के नाम से भी, और ग्लोबल टाइम के नाम से भी आप इसको फेसबुक पे देख सकते हैं। और टिकटॉक पे आप जाकर नसीम सैफ खान टिकटॉक पे भी आप देख सकते हैं मुझे, और इंस्टाग्राम में भी आप जाकर मुझे नसीम सैफ खान के नाम से आप देख सकते हैं। तो दीजिएगा इजाज़त, फिर मिलते हैं एक नए विला के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।